बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज के जो गेस्ट हैं वो हैं शेर अफजल मरवत साहब। तो बहर शेर अफजल मरवत साहब की इमरान खान से आज अडियाला जेल में मुलाकात हो गई। शेर अफजल मरवत साहब को जो है एक अहम जो है वो जिम्मेदारी सौंपी गई है। तो आइए पहले शेर अफजल मरवत साहब की बातचीत सुनते हैं, उसके बाद एहतजाज हो रहे हैं, ये सही मानों में एहतजाज इनको हम नहीं कह सकते हैं। और लफ्ज़ लूला लंगड़ा एहतजाज का मैंने इस्तेमाल किया। हमारे तमाम लीडरशिप उस वक़्त मौजूद थी और मैंने कहा कि एहतजाज के लिए स्ट्रेटजी नहीं थी। अपने तई वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन खान ने तने तनहा ये मोरके सर किए, कोशिशें की, 70-80 हज़ार लोगों को डी चौक लाया, पिंडी, सवाबी, संगजानी और दीगर मकामात पे जलसे जलूस किए। लेकिन जो एहतजाज के लिए स्ट्रेटेजी होती है, और सबसे बढ़ के कि क्यों कर पाकिस्तानी को हम कैसे कायल करें कि आपका निकलना ज़रूरी है। ये 50,000 1 लाख लोग निकलने से शायद ऐसे नताइज हमें नहीं मिल रहे हैं जब तक कि पूरा पाकिस्तान ये न चाहे कि हम निकलें। और इसके लिए ज़रूरी है कि पाकिस्तानियों को कायल करें कि आपके निकलना क्या मानी रखता है और पाकिस्तान को क्यों ज़रूरत है। बहरहाल बहुत सारी गुफ्तगू शुनीद के बाद खान साहब ने कुछ हिदायत दी हैं जो मेरा ख्याल है सलमान अकरम राजा साहब के लिए बेहतर होगा कि वो मुनासिब समझेंगे तो आपके साथ शेयर करेंगे। एहतजाज के हवाले से कुछ फैसले हुए हैं। दूसरी भी बात, खान साहब ने आज मैंने उनसे ये पूछा कि मौलाना साहब के हवाले से क्या मौक़िफ़ है, क्योंकि आईनी तरमीम में तो साथ दिया उन्होंने हुकूमत का, और अब नई आईनी तरमीम भी आ रही है और मौलाना साहब की तायीद के बगैर तो ये मुमकिन ही नहीं है। तो इस दौरान हमारे एक साथी ने खान साहब को कहा कि मौलाना साहब का ये कारनामा है कि उन्होंने मिलिट्री कोर्ट जो बन रहे थे आईन के तहत सनसेट क्लास समेत, वो उनकी वजह से न बन सके। जिस पे खान साहब का कहना था कि मिलिट्री कोर्ट से कोई मुझे ये न डराए। उन्होंने कहा अगर कोई मुझे बेचना चाहता है तो मैं मिलिट्री कोर्ट भी जाने को तैयार हूं, पाकिस्तानियों के लिए हर अजीमत उठाने को तैयार हूं। खान साहब ने पार्टी के अंदरूनी मामलात, ILF के मामलात पर भी गुफ्तगू शुनीद की। जितने वर्कर्स गिरफ्तार हुए, मार खाई, उनको खिराज तहसीन पेश किया और हिदायत दी कि इनके केसेस में भरपूर दिलचस्पी ली जाए। साथ में खान साहब को ये भी बताया गया कि ये जितने लोग हैं गिरफ्तार शुदगान, इनकी जमानतों के और इनके बूदोबाश के अखराजात जो हैं वो अली अमीन खान बर्दाश्त कर रहे हैं। ओवरऑल जो है आज की मीटिंग जो है वो हौसला अफजा थी। खान साहब जो हैं वो एक दफ़ा फिर कह रहे थे कि एक नए एहतजाज या धरने की तैयारी करो। अब अनकरीब इसका फैसला पार्टी जो कमेटी एहतजाज कमेटी बनेगी वो इस हवाले से फैसले करेगी। बहुत शुक्रिया। कोई बात अगर है शेर अफजल साहब ये बताइएगा, जो एहतजाजी कमेटी बन रही है उसमें आपका क्या किरदार होगा? उसमें चूंकि मैं किसी और कमेटी में तो हूँ ही नहीं, ना मुझे पार्टी के मामलात का कोई इल्म रहता है। और आज खान साहब ने कहा भी तो मैंने कहा मैं चूंकि बहुत सारे कमेटीज़ में किसी भी कमेटी में नहीं हूँ, तो मैं एहतजाज कमेटी का हिस्सा हूँगा। और हम चंद टीयर की लीडरशिप होगी, यानी पहले कौन निकालेगा, एक गिरफ्तार होता है तो दूसरा कौन होगा, तीसरा कौन होगा। हम बड़ी स्ट्रेटजी से जो वर्कर गिरफ्तार होंगे उनको फोकल पर्सन बताएंगे, क्या तरीक़ाकार होगा। सर्दी भी आ रही है, लिहाजा मौसम के हिसाब से जो है तैयारी करेंगे। बानी PTI जो है वो तो असद कैसर साहब जो मशवरा देते हैं मुझे भी उन्होंने दिया है, बाकी मेरी ज़ाती राय अलग है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थोड़ा सा नीचे करें। आज अडियाला जेल में ट्रायल के दौरान खान साहब से तफसीली बातचीत हुई। खान साहब को मैंने अपना मौक़िफ़ बताया कि ये जो एहतजाज हो रहे हैं ये सही मानों में एहतजाज इनको हम नहीं कह सकते हैं। और लफ्ज़ लूला लंगड़ा एहतजाज का मैंने इस्तेमाल किया।
ہمارے تمام لیڈرشپ اس وقت موجود تھی اور میں نے کہا کہ احتجاج کے لیے اسٹریٹجی نہیں تھی. اپنے تئیں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین خان نے تنہا یہ مورکے سر کیے، کوششیں کی، 70-80 ہزار لوگوں کو ڈی چوک لایا، پنڈی، ثوابی، سنگجانی اور دیگر مقامات پہ جلسے جلوس کیے. لیکن جو احتجاج کے لیے اسٹریٹجی ہوتی ہے اور سب سے بڑھ کے کہ کیوں کر پاکستانی کو ہم کیسے قائل کریں کہ آپ کا نکلنا ضروری ہے. یہ 50,000 1 لاکھ لوگ نکلنے سے شاید ایسے نتائج ہمیں نہیں مل رہے ہیں جب تک کہ پورا پاکستان یہ نہ چاہے کہ ہم نکلیں. اور اس کے لیے ضروری ہے کہ پاکستانیوں کو قائل کریں کہ آپ کے نکلنا کیا معنی رکھتا ہے اور پاکستان کو کیوں ضرورت ہے. بہرحال بہت ساری گفت و شنید کے بعد خان صاحب نے کچھ ہدایات دی ہیں جو میرا خیال ہے سلمان اکرم راجہ صاحب کے لیے بہتر ہوگا کہ وہ مناسب سمجھیں گے تو آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. احتجاج کے حوالے سے کچھ فیصلے ہوئے ہیں. دوسری بھی بات خان صاحب نے آج میں نے ان سے یہ پوچھا کہ مولانا صاحب کے حوالے سے کیا موقف ہے، کیونکہ آئینی ترمیم میں تو ساتھ دیا انہوں نے حکومت کا اور اب نئی آئینی ترمیم بھی آ رہی ہیں اور مولانا صاحب کی تائید کے بغیر تو یہ ممکن ہی نہیں ہے. تو اس دوران ہمارے ایک ساتھی نے خان صاحب کو کہا کہ مولانا صاحب کا یہ کارنامہ ہے کہ انہوں نے ملٹری کوڈ جو بن رہے تھے آئین کے تحت سن سیٹ کلاس سمیت وہ ان کی وجہ سے نہ بن سکے، جس پہ خان صاحب کا کہنا تھا کہ ملٹری کوڈ سے کوئی مجھے یہ نہ ڈرائے. انہوں نے کہا اگر کوئی مجھے بیچنا چاہتا ہے تو میں ملٹری کوڈ بھی جانے کو تیار ہوں، پاکستانیوں کے لیے ہر عزیمت اٹھانے کو تیار ہوں. خان صاحب نے پارٹی کے اندرونی معاملات ILF کے معاملات پر بھی گفت و شنید کی. جتنے ورکرز گرفتار ہوئے مارکائی ان کو خراج تحسین پیش کیا اور ہدایات دی کہ ان کے کیسز میں بھرپور دلچسپی لی جائے. ساتھ میں خان صاحب کو یہ بھی بتایا گیا کہ یہ جتنے لوگ ہیں گرفتار شدگان ان کی ضمانتوں کے اور ان کے بود و باش کے اخراجات جو ہیں وہ علی امین خان برداشت کر رہے ہیں. اوورآل جو ہے آج کی میٹنگ جو ہے وہ حوصلہ افزا تھی. خان صاحب جو ہیں وہ ایک دفعہ پھر کہہ رہے تھے کہ ایک نئے احتجاج یا دھرنے کی تیاری کرو. اب عنقریب ہی اس کا فیصلہ پارٹی جو کمیٹی احتجاج کمیٹی بنے گی وہ اس حوالے سے فیصلے کرے گی. بہت شکریہ. کوئی بات اگر ہے شیر افضل صاحب یہ بتائیے گا جو احتجاجی کمیٹی بن رہی ہے اس میں آپ کا کیا کردار ہوگا؟ اس میں چونکہ میں کسی اور کمیٹی میں تو ہوں ہی نہیں، نہ مجھے پارٹی کے معاملات کا کوئی علم رہتا ہے. اور آج خان صاحب نے کہا بھی تو میں نے کہا میں چونکہ بہت سارے کمیٹیز میں کسی بھی کمیٹی میں نہیں ہوں تو میں احتجاج کمیٹی کا حصہ ہوں گا. آپ نے شیر افضل مروہ صاحب کی بات چیت سنی تو شیر افضل مروہ صاحب کا کہنا ہے کہ عام کی صحت طبیعت بالکل فرسٹ کلاس ہے اور رہی بات ڈیل کی تو خان کا یہ کہنا ہے کہ ڈیل تو جو ورکر گرفتار ہوں گے ان کو فوکل پرسن بتائیں گے گزار دیا ہے کیا طریقہ کار ہوگا. سردی بھی آ رہی ہے لہٰذا موسم اور رہی بات حساب سے جو ہے تیاری کریں گے. کی جو ذمہ داری ہے وہ شیر افضل مروہ کے کندھوں پر ہے تو احتجاج ہوگا اور کر کے دکھانا ہے ان کو مشورہ دیتے ہیں. مجھے بھی انہوں نے دیا ہے. یہ تھے جناب شیر افضل مروہ صاحب. باقی میری ذاتی رائے علیحدہ ہے.